अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रियासत और आवाम और मैं हूँ मारिया जदून। नाज़रीन, प्रोग्राम में बात करने जा रहे हैं, इमरान खान साहब ने फाइनली मुज़ाकरात की दावत दे दी है और लाहौर में पंजाब के जो पार्लिमानी पार्टी इजलास में खिताब करते इमरान खान साहब ने बड़ी अहम बात की है। वो ये कह रहे हैं कि हमारे साथ आएँ, बैठें, बातचीत करें और आम इंतखाबात की तारीख दें, या फिर वरना इमरान खान साहब असेंबलीज को तहलील कर देंगे। उन्होंने ये भी कहा कि हम आपको मौका दे सकते हैं कि हमारे साथ आप बैठें। और इसी के जवाब में मरियम औरंगजेब साहिबा ने एक बड़े मज़े की ट्वीट की। उन्होंने ये कहा कि अक्टूबर 2023 यानी कि आम इंतखाबात की डेट जो इमरान खान साहब मांग रहे हैं वो हुकूमत अक्टूबर 2023 में ही करवाएगी। काफ़ी अहम मुलाकातें भी हुई हैं। वज़ीर आला पंजाब की मुलाकात हुई है इमरान खान साहब के साथ और वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने बड़ी अहम बात की है। वही कह रहे हैं कि इमरान खान साहब के कहने पर पंजाब असम्बली करने में रत्ती भर भी ताख़ीर नहीं की जाएगी। एक तरफ जहाँ पर परवेज़ इलाही साहब भी कह रहे हैं कि पंजाब असम्बली को तहलील करने में रत्ती बराबर जो है वो ताख़ीर नहीं करेंगे, वहीं पर KP की क़यादत का भी जो इजलास हुआ है उसमें भी यही बात सामने आई है। यही कहा गया है कि मुत्तफ़िक़ा फ़ैसला किया गया है कि इमरान खान को सूबाई असम्बली तहलील करने का इख्तियार दे दिया गया है। और वहाँ पर जहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ काफ़ी अहम मुलाकातें कर रही है, KPK में काफ़ी अहम जो है वो इजलास हुए। वहीं पर ज़राए के मुताबिक इजलास जो है वो हुकूमत की तरफ से भी किया गया है। मुस्लिम लीग नून के सदर जो हैं शहबाज शरीफ साहब और जो वज़ीर आज़म भी हैं उन्होंने भी जो है वो हंगामी इजलास किया, पार्टी रहनुमा को तलब किया और मुत्तफ़िक़ा फ़ैसला यही किया गया है कि वज़ीर आला पंजाब के ख़िलाफ़ अभी वक्ती तौर पर अदम एतमाद की जो तहरीक है वो पेश नहीं की जाएगी और असम्बली तहलील करने का जो मामला है उसको भी रोका जाएगा। और वहीं पर शेख रशीद साहब एक नया दावा भी किया है। वो ये कह रहे हैं कि 30 जनवरी से कबल जो है वो इलेक्शन की डेट का फैसला हो जाएगा, इलेक्शन कब होने जा रहे हैं। एक तरफ जहाँ पर इस वक्त हुकूमत बात कर रही है इलेक्शन की या बात कर रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ असम्बलियाँ तहलील करने की, वहीं पर हुकूमत ने यह भी कहा कि अगर असम्बलियाँ तहलील हुई तो हुकूमत तैयार है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी ये कह रही है कि वो भी तैयार है इलेक्शन में जाने के लिए, लेकिन सवाल यहाँ पर यह है कि क्या इलेक्शन कमीशन तैयार है इलेक्शन करवाने के लिए। इस पर भी बात करेंगे। प्रोग्राम का आगाज़ करूँगी। मेरे साथ स्टूडियो से मौजूद हैं तज्ज़ियाकार हैं अनवर रज़ साहब और हमें ज्वाइन कर रहे हैं स्काइप के थ्रू सीनियर सहाफ़ी हैं तज्ज़ियाकार हैं सेगम खान साहब। सर, प्रोग्राम का आगाज़ मैं आपसे ही करूँगी। सर, कहिएगा आप क्या समझते हैं इतना बड़ा मार्च से लेकर अभी तक जो लॉन्ग मार्च हुआ, हमने बहुत फसाद भी देखे, 25 मई का वाक़या भी इसमें देखा, फिर इमरान खान साहब पर जो कातिलाना हमला हुआ वो देखा। इमरान खान साहब के कुछ 2-3 मुतालबात थे कि जब तक उनको इलेक्शन की डेट नहीं मिलेगी वो ये लॉन्ग मार्च ख़त्म नहीं करने वाले। बहरहाल लॉन्ग मार्च ख़त्म हुआ, ये कह के ख़त्म किया गया कि असम्बलियाँ तहलील की जाएंगी। मुमकिन ये फैसला जो है अभी हुआ नहीं है, लेकिन इस पर बातचीत जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सोच विचार कर रही है। अब इमरान खान साहब फाइनली मुज़ाकरात के लिए रेडी हो गए हैं। अगर मुज़ाकरात करने थे तो इतनी लंबी एपिसोड का क्या फ़ायदा हुआ? सर देखिए, आप ये कहानी वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के पेश होने से शुरू कर सकती हैं। बिल्कुल कि इमरान खान साहब ने आइन को भी नज़रअंदाज किया, बल्कि सुप्रीम कोर्ट के मुताबिक आइन को तोड़ा। वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के दरमियान में उन्होंने असम्बलियों को तोड़ने की कोशिश की और नए इलेक्शन कॉल करने की कोशिश की। जब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस कामयाब हो गया तो उन्होंने एक ज़बरदस्त तहरीक चलाई और उस तहरीक का जो एक बड़ा महवर था वो ये था कि इस्टेब्लिशमेंट वापस आकर उनकी मदद करे और हाइब्रिड सिस्टम को बहाल करे। यानी ये भी उनका गैर आइनी मुतालबा था। पहले वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस को रोकना वो भी गैर आइनी था, वो तो सुप्रीम कोर्ट में साबित हो गया। फिर ये भी बात वाज़ेह है कि आप फौज को दावत नहीं दे सकते कि वो सियासत में मुलव्वस हो, वो भी गैर आइनी बात थी। उसके बाद वो पॉलिटिकल मोबिलाइजेशन कर रहे थे, हुकूमत को मजबूर करने की कोशिश कर रहे थे वो इलेक्शन कॉल करे। पीसफुल अंदाज में मुतालबा कर सकते थे, लेकिन जिस तरीके से वो इस्लामाबाद के घेराव की बात कर रहे थे और हुकूमत को फोर्स करने की बात कर रहे थे, मेरे ख्याल में उसको भी आप कानूनी अमल नहीं कह सकते। अब वो मुकम्मल एक आईनी अमल की तरफ वापस आए हैं, इसलिए कि वो पहली एपिसोड मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गई। मुकम्मल तौर पर नाकाम मैं उस हिसाब से कह रहा हूं कि अगर आप उनका टारगेट, जो 2 टारगेट थे उसकी नज़र में देखें कि वो आर्मी चीफ अपनी मर्जी का लगवाना चाह रहे थे या कम अज कम वीटो करना चाह रहे थे कुछ ऑफिसर्स को, और दूसरी बात कह ली इलेक्शन कॉल करना चाह रहे थे। लेकिन जाहिर है उनको उस पब्लिक मोबिलाइजेशन के नतीजे में
پبلک سپورٹ جو ہے وہ ملی ہے، اس میں اضافہ ہوا ہے. تقریباً 8% ووٹ بینک پنجاب میں ان کا بڑھ چکا ہے. اب وہ بڑے ایک انوینسیبل جو ہیں وہ فو بن چکے ہیں پی ڈی ایم کے لیے. اب جب انہوں نے اپنا لائحہ عمل بدلا ہے تو اب ایک آئینی راستے کی طرف آئے ہیں. وزیر اعلیٰ کا حق ہے کہ وہ اسمبلی کو ڈیزالو کر کے نئے الیکشن کال کر سکتے ہیں، جس طرح وزیر اعظم کا حق ہے. جس طرح وزیر اعظم انکار کر سکتے ہیں کہ میں اسمبلی ڈیزالو نہیں کروں گا جب تک اسمبلی مدت پوری نہیں کرتی، اسی طریقے سے وزیر اعلیٰ کہہ سکتا ہے میں اسمبلی کے مدت کے مکمل ہونے کا انتظار نہیں کروں گا، میں ڈیزالو کر دوں گا. اس سے ان کو منع نہیں کیا جا سکتا. اب ایک اور جو انہوں نے سٹیپ بیک لیا ہے اس سٹیٹمنٹ کے اندر جو آپ کو نظر آ رہا ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کی ڈیٹ کی اناؤنسمنٹ سے پہلے وہ حکومت سے بات کرنے کو تیار ہے. بالکل. اس سے پہلے جب وہ مشروط کہتے تھے تو اس کا مطلب یہ ہوتا تھا کہ پہلے حکومت الیکشن کی ڈیٹ کو اناؤنس کرے، اس کے بعد وہ حکومت کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہے. ابھی وہ یہ کہہ رہے تھے کہ حکومت کے ساتھ ہم بیٹھنے کو تیار ہیں تاکہ الیکشن کی ڈیٹ پر بات کی جائے. یہ بھی ایک تبدیلی ہے. اور جو ان کی دھمکی ہے وہ دھمکی حکومت کے اگینسٹ نہیں ہے بلکہ وہ اپنی حکومتوں کے اگینسٹ ہیں. اور جس میں پرابلم جو آ سکتا ہے حکومت کو وہ یہ ہے کہ جب قومی اسمبلی کے الیکشن ہوں گے تو اس وقت اگر پی ٹی آئی جیت گئی تو 2 صوبوں میں پہلے ان کی حکومت ہوگی، مشکلات آ سکتی ہیں. میرے خیال میں نئے راستے کھلے ہیں، نئے دروازے کھلے ہیں، یہ اچھی بات ہے. ابھی تک جو ہم نے سٹیٹمنٹس دیکھی ہیں یہ دونوں طرف کی ایک انتہائی پوزیشنز ہیں. پی ٹی آئی کا یہ کہنا کہ بس ہم 20 تاریخ کو اسمبلیاں توڑ دیں گے یا پنجاب اسمبلی توڑ دیں گے، مطلب کیا آپ اس پہ ٹرسٹ کریں گے؟ جیسے آپ نے چودھری پرویز الہی صاحب کا بتایا کہ انہوں نے کہہ دیا جی بات ہی کوئی نہیں، امانت ہی ان کی ہے. کیا چودھری پرویز الہی صاحب نے دعائے خیر پڑھ لی ہے؟ اس پہ بھی کیا انہوں نے وعدہ کر کے دعا خیر بھی پڑھی یا نہیں پڑھی؟ اور دعا خیر پڑھی تو پھر بھی آپ کیا ان پہ یقین کر لیں گے؟ وہ بھی تو بات ہے نا جی. یہ ایک الگ کویشچن ہے کہ قاف لیگ اس وقت کیا سوچ رہی ہے، اور پھر آگے اگر الیکشن ہوتے بھی ہیں تو قاف لیگ پی ٹی آئی کی ٹکٹ سے جائے گی، اپنی ٹکٹ سے جائے گی. اس پہ بھی میں آپ کی طرف آؤں گی، لیکن انور صاحب آپ کی طرف آؤں گی. کہیے گا یہ جو بھی زیغم خان صاحب نے بات کی ہے کہ اختیار وزیر اعلیٰ کے پاس ہوتا ہے کہ وہ اسمبلی ڈیزالو کر سکے، ویسے ہی جیسے اختیار وزیر اعظم کے پاس بھی ہوتا ہے. تو اگر اختیار ہے تو آپ کو لگتا ہے یہ تمام معاملہ حکومت کی طرف سے آگے عدالتوں میں جا سکتا ہے، یا وزیر اعلیٰ پنجاب کی طرف سے یا وزیر اعلیٰ کے پی کے کی طرف سے یہ معاملہ اسمبلی عدالت میں جاتا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ دیکھیے ماریہ، پہلی بات تو یہ ہے کہ پرویز الہی صاحب عمران خان صاحب سے ملاقات سے پہلے کئی اہم ملاقاتیں بھی کر چکے ہیں، اور عمران خان صاحب سے جو ان کی لاسٹ ملاقات ہوئی تھی یہ پارلیمانی پارٹی کے اجلاس سے قبل، تو انہوں نے جو تمام سرکمسٹانسز تھے اور جو حالات اسمبلی تحلیل کرنے کے بعد پیدا ہو سکتے ہیں اس کے بارے میں عمران خان صاحب کو آگاہ کیا ہے. میری اطلاعات تو یہ بھی ہیں کہ انہوں نے عمران خان صاحب سے کچھ مہلت بھی مانگی ہے اسمبلیاں تحلیل کرنے کے حوالے سے. تاہم وہ ساتھ ساتھ یہ بھی کہتے ہیں جی ڈیفینیٹلی پرویز الہی صاحب نے عمران خان صاحب سے مہلت مانگی ہے کہ آپ کچھ مہلت دیجئے تاکہ جو ہم نے ہمارے جو جاری منصوبے ہیں ان کو بھی کمپلیٹ کریں، اور ہم اگر عام انتخابات میں جانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ہم نے کچھ ورکنگ کرنی ہے، اس ورکنگ کو بھی کمپلیٹ کرنے کی ضرورت ہے. ایک بات. دوسری بات یہ بھی انہوں نے کہی کہ جب ہم اسمبلیاں تحلیل کریں گے تو پھر ہمارے پاس کچھ بھی نہیں بچے گا. فیڈرل گورنمنٹ جو ہوگی ٹھیک ہے، وہ اگر انتخابات کروانے کی طرف بھی جائے گی تو آپ کو گرفتار بھی کیا جا سکتا ہے، آپ کے خلاف کیسز بھی ہیں، ہم قانونی طور پر بھی کمزور ہو جائیں گے، لہٰذا ہمیں اس کو بھی دیکھنا ہے. اسی طرح آج عمران خان صاحب نے محمود خان صاحب جو وزیر اعلیٰ ہیں کے پی کے، ان سے بھی ٹیلی فونک رابطہ کیا ہے. انہوں نے اور پرویز خٹک صاحب نے بھی اپنے تحفظات سے انہیں آگاہ کیا ہے. تاہم پرویز الہی صاحب نے، پرویز خٹک صاحب نے اور محمود خان صاحب نے اور باقی جو پارٹی کے سینئر لوگ ہیں انہوں نے اپنی اپنی آراء کا اظہار ضرور کیا ہے عمران خان صاحب کے سامنے، اور انہیں تمام جو سرکمسٹانسز اب ہیں اور جو اسمبلی تحلیل ہونے کے بعد پیدا ہو سکتے ہیں ان خدشات کے حوالے سے خان صاحب کو آگاہ کیا ہے، انہیں ایڈوائز کیا ہے. اب اس کے بعد فیصلہ جو ہے وہ عمران خان صاحب نے خود کرنا ہے. لیکن اب عمران خان صاحب کے جو لہجے میں گفتگو میں نرمی نظر آ رہی ہے، شاید وہ انہی گفتگو انہی ملاقاتوں کا نتیجہ ہے کہ خان صاحب جو ہیں وہ لچک دکھا رہے ہیں. پہلے خان صاحب کہا کرتے تھے کہ جب تک عام انتخابات کی تاریخ نہیں دیتے اس وقت تک میں ان کے ساتھ نہیں بیٹھوں گا. ایک بات. اب خان صاحب کہتے ہیں ٹھیک ہے میں ان کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہوں، لیکن یہ مذاکرات تب ہوں گے کم از کم ہمیں کوئی انتخابات کی تاریخ تو دے. اب خان صاحب کے رویے میں
लचक दिखाई देती है। वो लचक इस वजह से भी है कि जो इस्टेब्लिशमेंट में क़यादत की तब्दीली हुई है, खान साहब उससे भी अब चाहते हैं कि उनके साथ उनके मरासिम अच्छे हों। वो ये नहीं चाहते कि जो आउट गोइंग आर्मी चीफ बाजवा साहब थे उनके साथ जो उनके ताल्लुकात ख़राब हुए हैं और उसके नतीजे में जो पार्टी को नुकसान हुआ है, अब वो चाहते ये हैं कि आने वाले जो हमारे नए आर्मी चीफ हैं उनके साथ उनके ताल्लुकात बेहतर हों। और उन ताल्लुकात की बेहतरी के लिए परवेज़ इलाही साहब ने नए आर्मी चीफ साहब के साथ एक मीटिंग भी की है। डेफिनेटली उसमें उन्होंने पंजाब की सूरत के बारे में, अपनी पार्टी की सूरत में गुफ्तगू भी की होगी। शायद ये भी एक वजह हो सकती है कि खान साहब अब बैक ऑफ करते जा रहे हैं अपने मुतालबात से, अब वो मुज़ाकरात के लिए तैयार हो गए हैं। हम हमेशा से ये कहते आए हैं कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को खुद से मुज़ाकरात करने चाहिए, आपको किसी तीसरी कुव्वत को दावत नहीं देनी चाहिए। ना तो वो इक़्तिदार के हसूल के लिए हो सकती है, ना किसी को इक़्तिदार से उतारने के लिए हो सकती है, और ना ही आपको इंतखाबात की तारीख के लिए हो सकती है। और अगर आपको याद होगा तो हमने कहा था कि जो इस्टेब्लिशमेंट माजी की थी उन्होंने वाज़े तौर पर खान साहब को और उनकी जमात को ये कहा था कि आपके पास दो ऑप्शंस हैं। एक ऑप्शन ये है कि आप पार्लियामेंट में वापस आइए, वहाँ पर आप इंतखाबी इस्लाहात और जो लेजिस्लेशन करनी है वो आप कीजिए और जो आइनी तरीका है उसके मुताबिक इंतखाबात होने दीजिए। और दूसरी बात यह है कि आप असम्बलियाँ जो हैं KPK की और पंजाब की तहलील कीजिए, उसके नतीजे में आइनी बहरान पैदा होगा और उसके नतीजे में आपको इंतखाबात की तारीख मिल सकती है। ये नहीं हो सकता कि आप एहतजाज करें और एहतजाज के नतीजे में आपको इंतखाबात की तारीख दीजिए। इस तरह ये गलत रवायत पार्लिमानी सियासत में पैदा होगी और उससे नुकसान आने वाली जो हमारी सियासत है और जमहूरियत है उसको भी होगा। तो लिहाजा खान साहब ने मुझे लगता है कि उन एडवाइस पर अमल किया है, इसलिए अब वो मुज़ाकरात की मेज पर आ गए और ये हमारे लिए अच्छी बात है। इट्स अ गुड स्टफ। लेकिन ज़ैयूब खान साहब, चले फाइनली इमरान खान साहब इस पॉइंट पर तो आगे डायलॉग के लिए रेडी हो चुके हैं। पहले जब हुकूमत कहा करती थी डायलॉग के लिए, इमरान खान साहब नहीं मानते थे। अब जब इमरान खान साहब मान चुके हैं डायलॉग करने के लिए, क्या हुकूमत अब मुज़ाकरात करेगी इसके ऊपर? मेरे ख्याल करने चाहिए और शायद बैकडोर में कुछ गुफ्तगू चल भी रही हो। अच्छा, अगस्त में असम्बलियों की मुद्दत खत्म होनी है और फिर उसके बाद 60 दिन में इलेक्शन होने हैं। अगर हुकूमत इस बात पर रजामंद हो जाए कि मिसाल के तौर पर जून में हम बजट का ऐलान करने के बाद इलेक्शन अनाउंस कर देंगे, तो एक दरमियानी रास्ता हो सकता है। इस अरसे में हुकूमत भी जो कुछ करना चाहती है, जो समझती है कि जो डैमेज उनको हुआ है माशी हालात से और सख्त माशी फैसलों से, उसको वो इस अरसे में कुछ कवर कर ले। इमरान खान साहब के लिए एक फेस सेविंग बन जाती है कि उनको भी ये महसूस होगा या कह सकेंगे कि उन्होंने अर्ली इलेक्शन ले लिए और ये अर्ली इलेक्शन हुकूमत किसी धमकी के नतीजे में नहीं दे रही होगी। यानी ये धमकी कोई ऐसी धमकी नहीं है कि इस्लामाबाद का घेराव करने आ रहे हैं या पूरे मुल्क में अवाम सड़कों पर है, बल्कि वो अपनी कनपट्टी पर पिस्तौल रख के कह रहे हैं कि अब हमसे बात करो और दरमियानी रास्ता निकालो। तो ये तो अच्छी बात है। अगर हुकूमत सिर्फ इसलिए ये काम करती है कि तमाम इलेक्शन इकट्ठे हो जाएं, इसीलिए करेगी ना जी, तो इसमें तो कोई ऐसी बात नहीं, हुकूमत की कोई सुबकी नहीं है। तो मेरा ख्याल ये है कि अभी कुछ दरवाजे खुले हैं और ये दरवाजे खुलने चाहिए, सियासी बहरान हल होना चाहिए। लेकिन इमरान खान का जो असल मसला है वो ये नहीं है कि हुकूमत से वो बात करने को तैयार नहीं थे इलेक्शन के ऐलान से पहले। इमरान खान साहब का असल मसला ये है कि वो अपनी पार्टी के अलावा किसी सियासी जमात को लेजिटिमेट पॉलिटिकल एक्टर नहीं समझते। वो जमहूरियत में किसी दूसरे लीडर की, किसी दूसरी सियासी जमात की जगह ही तस्लीम नहीं करते। जब वो हुकूमत में होते हैं तो अपोजिशन को नहीं मानते, जब वो अपोजिशन में होते हैं तो वो हुकूमत को नहीं मानते। जब तक वो ये रवैया नहीं बदलेंगे तो इतनी बड़ी पार्टी के वो सरबराह हैं, वो मुसलसल पाकिस्तान को सियासी बुरानों में धकेलते रहेंगे। उन्हें बात भी करनी चाहिए और बात ये तस्लीम करके करनी चाहिए कि जितने वोट उनके पास हैं उनसे ज्यादा वोट, दुगने वोट दूसरी पार्टियों के पास हैं। तो इस बात का एहतराम करना चाहिए। वो एक जमहूरी रवैया होगा जिससे पाकिस्तान में नए रास्ते खुलेंगे। ठीक है, पॉइंट टेकन। और सर, इसी तमाम सिचुएशन के ऊपर काफ लीग को क्या मशवरा देंगे? देखिए, काफ लीग जो है वो आपके मेरे मशवरों में तो आने वाली है नहीं। काफ लीग अपना फायदा देखेगी और काफ लीग का फायदा इसी में है कि अभी इलेक्शन कॉल ना किया जाए, क्योंकि अभी इलेक्शन कॉल होगा, असम्बलियां डिसॉल्व होंगी तो चौधरियों के हिस्से में कुछ नहीं आएगा। चौधरियों को फायदा तभी है जब एक हंग असेंबली हो। लीग ये डिसाइड कर ले कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की टिकट पर लड़ती है, तो क्या फिर तब काफ लीग को फायदा होगा? देखिए, अगर काफ लीग के मेंबर्स को पीटीआई की सीट्स मिल भी जाती हैं, पहली तो बात यह है कि वो
10 सीटें तो नहीं मांगेंगे, 30-40 मांगेंगे, इमरान खान साहब शायद मान जाएं, लेकिन उसके बाद तो वो जज्ब होके खत्म हो जाएंगे। एक आध वजारत मिल जाएगी। जब वो पीटीआई का हिस्सा बन गए तो वो 30 लोग तो फिर पीटीआई के हो जाएंगे, वो मुड़ के चौधरियों की तरफ क्यों आएंगे? बिल्कुल। चौधरियों की जो अभी तक पोजीशन है वो तो ये है कि एक छोटी सी पार्टी जिसमें कम से कम 10 लोग उनके साथ वफादार होते हैं, और इन 10 लोगों की वफादारियां और नंबर्स को इस्तेमाल करके वो बार्गेन करने की पोजीशन में होते हैं। वरना तो एक से एक बड़ा लीडर इन तीनों बड़ी पार्टियों में पड़ा है, एक आध वजारत ले लेंगे, इससे ज्यादा तो कुछ नहीं मिलेगा। मेरा ख्याल है आगे की जो हिकमत अमली है उसको बनाना मुस्लिम लीग काफ के लिए बड़ा मुश्किल होगा। इसलिए भी वो ये वक्त चाहते हैं कि इस एक साल में अपने आप को मजबूत कर लें, फंड्स इस्तेमाल कर लें, कुछ लोगों को नौकरियां दे लें, कुछ और लोगों को अपनी तरफ ले आए, अपनी एक बार्गेनिंग पोजीशन को मजीद मजबूत बना लें। ठीक है। अच्छा अनुराग साहब, आप क्या समझते हैं, जैसे अता तारड़ साहब ये कह रहे हैं कि काफ लीग नहीं चाहती है कि इस वक्त जो है वो असम्बलियाँ तहलील हों या इस वक्त हम इलेक्शन की तरफ जाएं, आप क्या समझते हैं? काफ लीग इस वक्त कंफ्यूज है, क्या करना है क्या नहीं करना, या इस वक्त काफ लीग को क्लैरिटी है कि उन्होंने क्या डायरेक्शन लेनी है? देखिए, काफ लीग के साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, वो भी ये नहीं चाहते कि असम्बलियाँ तहलील हों। ये सारी जमातें जो हैं वो चाहती हैं कि इंतखाबात जो हैं वो कबल अज़ वक्त ना हों। 2-3 माह तक तो इमरान खान साहब भी चाहते हैं कि 2-3 महीने में, और हुकूमत भी इस पर राज़ी है कि अगर 2-3 माह कबल इंतखाबात होते हैं तो इसमें कोई हर्ज भी नहीं है। और दूसरी बात ये है कि हमें ये देखना है कि काफ लीग को अब ये पता है कि परवेज़ इलाही साहब अभी वज़ीर आला होंगे, क्योंकि नेक्स्ट अगर आम इंतखाबात होते हैं तो उसके नतीजे में काफ लीग मेजॉरिटी तो लेगी नहीं, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्यों काफ लीग को वज़ारत आला देगी। इसलिए परवेज़ इलाही साहब चाहते हैं कि ये जो टेन्योर है, इस टेन्योर में वो मोनिस इलाही को तैयार करें और नेक्स्ट उन्हें किसी न किसी अहम ओहदे पर लेके आएँ। सीनियर मिनिस्टर भी हो सकते हैं, वज़ारत आला के उम्मीदवार भी हो सकते हैं, तो वो अपनी अगली सियासत को देख रहे हैं। एक बात। दूसरी बात ये है कि जो काफ लीग की सियासत है वो हमेशा इस्टेब्लिशमेंट के गिर्द घूमती है, और ये कभी नहीं होगा कि काफ लीग मर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में। वो इंतखाबात जो हैं वो अपनी शनाख्त के साथ, अपनी पार्टी को जो निशान है उसके साथ लड़ेंगे। हाँ, देखिए पंजाब में इस वक्त सूरत क्या बनती जाएगी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को पंजाब में सबसे ज़्यादा नुकसान हो रहा है। माशी तौर पर वो स्टेबल नहीं हो पा रहे, अपने वोटर को वो महंगाई कम करने का कोई दावा जो किया था वो पूरा नहीं कर पा रहे। अब अगर 84 नशिस्तें हैं मुस्लिम लीग नून की पंजाब में, तो वो अगर आम इंतखाबात होते हैं तो उसमें कम उनकी नशिस्तें होंगी। वो लेगा कौन? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, मुस्लिम लीग काफ, आज़ाद उम्मीदवार, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। तो ये सारी जो पॉलिटिकल सिचुएशन है इसको फोर्स ही किया हुआ है नवाज शरीफ ने, मरीम नवाज ने। उनको बड़ा बखूबी अंदाज़ा है कि हमने इंतखाबात से पहले आवाम को रिलीफ फराहम करना है। ये बात चौधरी परवेज़ इलाही भी जानते हैं और बहुत अच्छे तरीके से पॉलिटिक्स कर रहे हैं। इसी तमाम सूरत का जो इदराक है, इसी के तनाजुर में उन्होंने खान साहब को भी एडवाइस किया। लेकिन इसके साथ साथ वो ये बात ज़रूर करते हैं कि अगर खान साहब चाहते हैं कि असम्बली तहलील कर दी जाए तो वो उस पर आमीन कहेंगे। लेकिन उनका जो पॉलिटिकल विजन है, जो उनका पॉलिटिकल उनकी जो सूझबूझ थी, उसके बारे में उन्होंने खान साहब को आगाह कर दिया हुआ है। ठीक है, नहीं कि इस वक्त लेकिन कहीं ना कहीं काफ लीग चाहती नहीं है इंतखाबात या असम्बली डिसॉल्व, लेकिन अगर इमरान खान साहब कहेंगे तो वो उसे बिस्मिल्लाह कर देंगे। ठीक है, पॉइंट टेकन, पॉइंट टेकन। ज़ैब खान साहब, ब्रेक का वक्त, आपको बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम को टाइम दिया। नाज़रीन, ब्रेक के बाद करने जा रहे हैं। इस वक्त इलेक्शन की बात तो हो रही है, शेख रशीद साहब भी ये कह रहे हैं कि 30 जनवरी से कबल इलेक्शन की डेट जो है वो अनाउंस कर दी जाएगी, इलेक्शंस का पता चल जाएगा इलेक्शन कब होने जा रहे हैं। इलेक्शन की बात तो हो रही है, लेकिन क्या इलेक्शन कमीशन इटसेल्फ रेडी है इलेक्शन करवाने के लिए? ब्रेक के बाद से बात करते हैं, साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। अनुराग साहब, हम बात कर रहे थे इलेक्शन के हवाले से। इस वक्त इमरान खान साहब भी चाह रहे हैं इलेक्शन हो जाए। बहरहाल हुकूमत वक्त पर ही इलेक्शन चाहती है, वक्त से पहले कोई इलेक्शन नहीं चाह रहा, सिर्फ इमरान खान के अलावा। लेकिन ओवरऑल अगर बात की जाए कि अगर मुज़ाकरात होते हैं, जिस तरह से इमरान खान साहब ने दावत दे दिया मुज़ाकरात की, और अगर इस बात पर कंसेंसस हो जाता है कि 2-3 महीने पहले इंतखाबात कर लिए जाते हैं, तो आपको लगता है कि इस वक्त क्या इलेक्शन कमीशन रेडी है इंतखाबात करवाने के लिए? क्योंकि बजट चाहिए होगा, सब चीज़ें चाहिए होंगी, हल्का बंदी होगी, सब कुछ, तो वो इलेक्शन कमीशन आपको लगता है इतने कम वक्त में सब कुछ रेडी कर लेगा? देखिए मारिया, हुकूमत के पास बहुत ज़्यादा ऑप्शंस मौजूद हैं। अच्छा, सबसे पहला ऑप्शन तो ये है कि वो के ज़रिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इंगेज करेगी और वो कोशिश करेगी कि
टाइम को गेन करें। दूसरी बात ये कि KPK और पंजाब असम्बली में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, उन्होंने भी अपने खदशात का इजहार किया है और डेफिनेटली इमरान खान साहब को अब उनकी बात सुननी पड़ेगी, क्योंकि इमरान खान साहब ये समझते थे कि वो हकीकी आज़ादी मार्च के नतीजे में अपने मुतालबात को तस्लीम करवा लेंगे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हुआ क्या कि वो आहिस्ता आहिस्ता अपने तमाम मुतालबात से पीछे हटते चले गए और ना तो उन्हें इंतखाबात की तारीख मिली बल्कि उन्हें सुबकी हुई। और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और हम सबको कि उनकी एक जान बच गई, जो उन पर जानलेवा हमला हुआ था। एक बात। दूसरी बात यह है कि अब खान साहब जो अपने लोग हैं वो उनकी बात सुन भी रहे हैं और उन्हें पता है कि अब हमने पॉलिटिकली कोई रास्ता निकालना है और आगे बढ़ना है, लिहाजा वो कोशिश करेंगे कि मुज़ाकरात के भी उनको कोई तारीख मिले। अदरवाइज़ असम्बलियाँ तोड़ने के हक़ में ना तो काफ लीग है और ना ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कोर कमेटी के लोग हैं वो भी हैं। ठीक है। अच्छा अनुराग साहब, हमारे साथ हसन खावर साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मैंने ज्वाइन किया है। सर बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम को टाइम दिया। सर कहिएगा, बार बार इस वक्त ये सवाल उठ रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक नैरेटिव लेकर चली थी लॉन्ग मार्च के अंदर, कुछ मुतालबात थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, लेकिन वन बाय वन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उन तमाम मुतालबात के ऊपर बैक ऑफ करती रही, चाहे वो नई आर्मी चीफ की तैनाती हो या वो कबल अज़ वक्त इंतखाबात की तारीख हो। लेकिन अब इमरान खान साहब फाइनली, जो कि बहुत अच्छी बात है कि मुज़ाकरात की तरफ आए हैं, इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या चाह रही है? मुज़ाकरात चाह रही है या कबल अज़ वक्त इंतखाबात की डेट चाह रही है? देखिए, बात ये मैं आपको बताऊं, आपने खैर पुरानी बातें की, कोई ऐसा मुतालबा नहीं है जिससे हम पीछे हटे हैं। आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट भी खैर गए वक्त की बात हो गई, उसमें भी प्रिंसिपल की बात थी और साथ ये कहा था कि जो भी लग जाए हमें कोई इतराज नहीं है, बड़ी वाज़ेह बात थी। अभी भी यही बात है कि देखें, अगर हुकूमत ये चाहती है कि एक मैच्योर तरीके से आगे बढ़ा जाए तो उनके पास ये टाइम है कि वो इलेक्शन का ऐलान करें, तारीख पे, फ्रेमवर्क पे बात हो जाएगी। पहले दिन से, जिस दिन से हमारी ये तहरीक शुरू हुई है, हमारा एक ही मुतालबा है कि आप ये जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी है, इसको संभालने के लिए इलेक्शन कराएं और इलेक्शन के फ्रेमवर्क पे, उसकी मोडालिटी पे, उसकी डेट पे बात करें। आज भी यही बात है, इसमें कोई इतनी हैरानकुन बात नहीं है। हमने असेंबलियों से इस्तीफे का और असेंबलियों की तहरील का फैसला भी इसलिए किया ताकि मुल्क जो है वो इलेक्शन की जानिब बढ़े, और ये एक दफा फिर इनको चांस दे रहे हैं कि बैठ के बात कर लें। जो पूरी दुनिया में जाकर जीतते फिरते मुज़ाकरात नहीं हो रहे, ये नहीं हो रहा, फलाना हो गया, तो आगे बैठ के बात कर लें। लेकिन ये मुज़ाकरात सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन के हवाले से हैं। लेकिन हसन साहब, मुज़ाकरात के हवाले से पहले हुकूमत ने दावत दी थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, लेकिन उस वक्त इमरान खान साहब ने कहा था कि वो कभी मुज़ाकरात के लिए नहीं आएंगे जब तक इलेक्शन की डेट नहीं अनाउंस होगी, वो डायलॉग के लिए नहीं रेडी होंगे। देखिए, मैंने तो आपको वही बात की है ना कि हमारा मुतालबा सिर्फ और सिर्फ अर्ली इलेक्शन हैं, उसके ऊपर बात करने को हम तैयार हैं। अगर हुकूमत अर्ली इलेक्शन अनाउंस करती है, अब वो एग्जैक्ट डेट कि वो मार्च में है कि अप्रैल में, इसमें भी बात हो सकती है, लेकिन इलेक्शन के ऊपर बात होगी अगर वो गवर्नमेंट संजीदा है, और अगर नहीं संजीदा तो फिर जाहिर है कि एक और बात है। ठीक है। अनुराग साहब, आपका इस पे क्या टेक है? आप सवाल करना चाह रहे थे। बिल्कुल हसन साहब, ये बताइएगा कि परवेज़ इलाही साहब ने जो सर्कमस्टांसिस है कबल वक्त इंतखाबात के और उसके नतीजे में जो पार्टी को नुकसान हो सकता है या जो मुश्किलात आपको पेश आ सकती हैं, उसके बारे में उन्होंने इमरान खान साहब को वाज़ेह पैगाम दिया है। तो खान साहब भी और परवेज़ इलाही साहब भी शायद अब ये चाह रहे हैं कि कबल वक्त इंतखाबात ना हो, शायद 2-3 माह पहले हुकूमत भी इंतखाबात करवाने को तैयार है। क्या समझते हैं कि ये बात दुरुस्त है किसी न किसी हद तक? नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। देखें, ऐसी कोई बात नहीं है। हर शख्स की इंतखाबात के ऊपर एक अपनी राय होगी, लेकिन पार्टी का मौक़िफ़ और इमरान खान साहब का मौक़िफ़ उस पर बड़ा वाज़ेह है। परवेज़ इलाही साहब ने मुकम्मल हमायत की यकीन दिलाई है। उन्होंने कहा है ये असेंबली आपकी अमानत है, इस वक्त आप कहेंगे हम इसको तहरील कर देंगे, ये डिसीजन इमरान खान साहब का है, वही ये फैसला लेंगे। ये इस तरह की बातों से जो है ना, अपोजिशन वाले, ये जो गवर्नमेंट है, फेडरल गवर्नमेंट वाले, ये बिला वजह की बातें बेपारकी उड़ा रहे, इसमें कोई हकीकत नहीं है। दूसरी बात ये है कि अगर इलेक्शन ही नहीं करवाने जल्दी तो फिर मुज़ाकरात किस चीज़ के ऊपर, आप मुझे बताएं। अगर हम इलेक्शन ही नहीं करवाने पे मान जाएंगे तो फिर बैठ के क्या बात करेंगे? एक लॉजिक मुझे ये नजर आता है कि हुकूमत क्यों पीछे हट रही है, क्योंकि उन्हें पता है कि अब अगर इंतखाबात करवाए तो जो उन्होंने वादे किए थे आवाम को रिलीफ देने के, वो पूरे नहीं कर सके। अब अगर वो इंतखाबात करवाएंगे तो उनको सियासी तौर पर इसका नुकसान होगा और आप लोगों को इसका फ़ायदा होगा। तो मुझे बताइए कि आप अपना सियासी नुकसान करके आपका फ़ायदा करेंगे? बिल्कुल, आप दुरुस्त फरमा रही हैं कि उनसे तो हुकूमत चली गई। अब उनको डर बिल्कुल यही है कि अगर इलेक्शन के मैदान में उतरेंगे
تو لوگ تو ان کو گالیاں دے رہے ہیں، ووٹ تو نہیں دیں گے، تو وہ کیا کریں؟ تو یہی تو بات ہے. لیکن پھر یہ ہے، پھر تیار ہو جائیں. پھر اگر ہم پنجاب اور خیبر پختونخوا میں انتخابات کروائیں گے آج، تو پھر یہ 5 سال کے لیے یہ اسمبلیاں منتخب ہو جائیں گی. اور جس ڈگر پہ حکومت جا رہی ہے اور جو اس کے حالات ہیں، آپ کے کیا خیال میں کہ اگر 10 مہینے اور چل جائیں گے تو لوگ ان پہ پھول نچھاور کریں گے؟ لیکن پھر کچھ نہ کچھ وقت تو مل جائے گا انہیں لوگوں کو ریلیف فراہم کرنے کا. شاید وہ یہی چاہ رہے ہیں کہ ہمیں 10 ماہ مل جائے تاکہ ہم لوگوں کو زیادہ سے زیادہ ریلیف دے سکیں. چاہ تو وہ رہے ہیں زیادہ سے زیادہ ریلیف. جو 8 مہینے میں جتنی ریلیف دے دی ہے اس سے تو لوگ گالیاں دے رہے ہیں. تو مزید اسی کی حکومت اگر 10 مہینے آئیں گے، دیکھیں چاہنا ایک الگ بات ہے، لیکن جو چاہتا ہے وہ کرنے کی اہلیت بھی تو ہونی چاہیے نا. لیکن احسان صاحب یہ تو آپ کی فیور میں جائے گا کہ اگر 8 ماہ عوام نے ان کو گالیاں دیا، اگر 10 ماہ نہیں پرفارم کریں گے پھر لوگ ووٹ آؤٹ کر دیں گے. یہ تو پھر بھی آپ کی فیور میں جاتا ہے دونوں صورتوں میں. میں تو یہی تو خان صاحب نے بات بتائی ہے نا، ہماری اور ان کی فیور کی بات نہیں ہے. کیا پچھلے 8 مہینے ملک جس معاشی اور سیاسی غیر یقینی کا شکار رہا ہے، کیا مزید 10 مہینے اس کا متحمل ہو سکتا ہے؟ کیا اس سے ناقابل واپسی نقصان نہیں پہنچے گا ملک کو؟ اور اگر وہ سمجھتے ہیں کہ وہ ملک کو ایسے چلا سکتے ہیں تو چلا لیں. ابھی 8 مہینے پہ تو چلایا ہے نا، لوگ تو سہ رہے ہیں، پس رہے ہیں. تو پھر ہمارے پاس تو بڑی آپشن کلیئر ہے پنجاب اور خیبر پختونخوا میں اسمبلی تحلیل کرنے کی. لیکن ان کو ایک چانس دیا ہے کہ اگر وہ سمجھتے ہیں کہ وہ بیٹھ کے اری الیکشن میں بات کرنا چاہتے ہیں تو کر لیں، نہیں کرنا چاہتے تو ہمارا تو پلان بڑا کلیئر ہے اس کے اوپر. ٹھیک ہے حسان صاحب، ایاز صادق صاحب نے بڑا دعویٰ کیا ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کی پارٹی تو خود ٹوٹی ہوئی ہے، ان کے 20 ارکان ہمارے ساتھ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. سر کتنا درست دعویٰ سمجھ رہے ہیں آپ ایاز صادق صاحب کا؟ یہ دیکھیں بات یہ ہے، یہ ساری جو ہے نا اندھیرے میں تیر چلا رہے ہیں. 20 اگر ارکان ان کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں تو پھر اس وقت گورنمنٹ میں ہم کیا کر رہے ہیں؟ اس میں تو عدالتوں کے فیصلے بھی کلیئر ہیں. جو لوٹوں کے ساتھ ہوا ہے وہ کلیئر نہیں ہے. آپ مجھے ایک بات بتائیں، اب یہ جو پچھلے ایپیسوڈ ہوئے ہیں اس کے بعد اس ملک کو لوٹا ہونا افورڈ کر سکتا ہے؟ جو لوگ لوٹے ہوئے تھے ان پہ تو ان کی مطلب شکلیں لوگوں کے سامنے آ گئی، ان کا سیاسی کیریئر ختم ہو گیا ہے. ایاز صادق صاحب کے پاس اگر 20 لوگ ہوتے تو وہ لوگ حکومت میں نہ بیٹھے ہوتے، وہ باہر بیٹھ کے ایسے گپے آنک رہے ہوتے. ایسی باتیں کر رہے ہیں، ہوائی باتیں ہیں ساری. ٹھیک ہے. اچھا، شیخ رشید صاحب نے ایک دعویٰ کیا ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 30 جنوری سے جو ہے وہ قبل از وقت انتخابات کی ڈیٹ جو ہے وہ اناؤنس ہو جائے گی. تو اس حوالے سے کوئی باتیں ہیں، کوئی آپ کے پاس کوئی خبر ہے اس حوالے سے؟ کوئی کیا ڈسکشن چل رہی ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ حکومت جو ہے نا اس وقت وہ ایک بند گلی میں تو کھڑی ہے نا. اچھا. کیونکہ اگر وہ جیسے ابھی ہمارے دوست فاضل دوست بتا رہے تھے، اگر وہ ابھی الیکشن کروا دیتے ہیں 3 مہینے میں تو وہ الیکشن ہار جاتے ہیں. اس لیے وہ کوشش کر رہے ہیں زیادہ سے زیادہ وقت کھینچنے کی. اچھا، اب اس اسنا میں اگر ہم پنجاب اور خیبر پختونخوا میں الیکشن کرا دیتے ہیں تو 5 سال کے لیے ادھر تو وہ ہار جائیں گے، تو اس کے بعد 2023 میں کے الیکشن میں تو وہ ڈگڈگی بجائیں گے نا. اب ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ جی وہاں سے مریں یہاں سے مریں. تو ظاہر ہے کہ اس میں کچھ جو سین لوگ ہیں ان کے سائڈ کے اوپر. اچھا حسان صاحب مجھے بتائیے، سیاست میں کچھ بھی حرف آخر نہیں. ہم تصور بھی نہیں کر سکتے تھے کہ 4.25 برس بعد عمران خان صاحب کی حکومت اس طرح چلی جائے گی. اب آصف علی زرداری پنجاب میں بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ طریق عدم اعتماد بھی لا سکتا ہوں اور الیکشن سے پہلے عمران خان صاحب گرفتار بھی ہو سکتے ہیں. اس ساری سچویشن کو کیسے ہینڈل کریں گے آپ لوگ؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ آصف علی زرداری صاحب نے ایک خاص طریقے سے پیسے کے بلبوتے کے اوپر سیاست کھیلی ہے، اور بدقسمتی یہ ہے کہ اس ملک میں بڑی کامیابی سے کھیلی ہے. لیکن اب اس ملک میں آ رہی ہے تبدیلی، اور آپ اگر پچھلے 1 سال کے واقعات میں نظر ڈالیں تو یہ بات بڑی واضح ہوتی ہے کہ اس قسم کی جو سیاست ہے اس کو لوگ اب فرسودہ سمجھتے ہیں اور لوگ اس کو ریجیکٹ کر چکے ہیں. اور آپ یہ دیکھیں کہ المیہ یہ ہے کہ جو اب سیکنڈ جماعت ہے پنجاب میں مسلم لیگ نون، انہوں نے اس شخص کو یہ کام دے دیا ہے جس کے غالباً 4 یا 5 6 سیٹیں ہیں پنجاب میں، اور تو اس کے پاس ہاتھ میں کیا ہے؟ بس پیسے ہیں نا. تو یہ تو ایک المیہ ہے، اور ان کا خیال ہے کہ سیاست ایسے ہو سکتی ہے. سیاست ایسے ریجیکٹ ہو چکی ہے. بہرحال میدان ادھر ہی ہے، اگر وہ اپنے داؤ پیچ کھیلنا چاہتے ہیں ان کو کوئی روک تو نہیں رہا، وہ کر لے ٹرائی. اور اگر اب حکومت مذاکرات کے لیے آپ کے ساتھ نہ آئی تو پھر ٹیبل پر تو اسمبلیاں ڈیزالو کر دی جائیں گی ایٹ دیٹ مومنٹ؟ کریں گے، بالکل پنجاب اور کے پی کی اسمبلیاں تحلیل کر دیں گے. ٹھیک ہے، پوائنٹ ٹیکن. سر بہت شکریہ، آپ نے پروگرام کو ٹائم دیا. پاکستان تحریک انصاف کے احسان خاور صاحب موجود تھے. بریک کا وقت ہے ناظرین، بریک کے بعد اسی کے اوپر مزید ڈسکشن بھی کریں گے کہ اگر اس وقت ہر پارٹی
یہ چاہتی ہے کہ الیکشن ہو جائے, ان کو فرق نہیں پڑے گا, کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی کہا کہ اگر اسمبلیاں تحلیل ہو گئی تو ہم الیکشن میں جائیں گے. قمر زمان قاہرہ صاحب نے بھی کافی کلیئر اسٹیٹمنٹ دیے, وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کوشش کریں گے کہ اسمبلیاں تحلیل ہونے سے روکا جائے, لیکن اگر یہ ایسا نہ ہو سکا تو الیکشن میں پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ جائے گی. اب نون لیگ کا اس میں کیا ڈیسیجن ہوگا, یا اوورآل اگر پی ڈی ایم کی بات کی جائے تو وہ اس پر کس طرح سے آگے موو لے رہی ہوگی, بریک کے بعد سے بات کریں گے, ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے حسن خاور صاحب سے. وہ یہ کہہ رہے تھے کہ جو بھی ہوا, اگر تو مذاکرات نہ ہوئے یا قبل از وقت انتخابات کی ڈیٹ نہ دی گئی تو اس کے بعد وہ اسمبلیوں کو جو ہے وہ ڈیزالو کر دیں گے. انور صاحب, اگر قمر زمان قاہرہ صاحب کی بات کروں, وہ بھی بڑا کلیئر کٹ یہ کہہ رہے ہیں کہ اسمبلی کی تحلیل کو روکا جائے گا, اگر نہ ہوا تو وہ الیکشن میں جانے کے لیے ریڈی ہیں. ایسا ہی کچھ اسٹیٹمنٹ رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی دیا, وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ روکا جائے گا. انہوں نے اس بات کی مذمت کی ہے. اگر تو اس وقت جو اتحادی حکومت ہے, اگر وہ اس کی مذمت کرتی ہے, اس کا مطلب وہ اس وقت الیکشن میں نہیں جانا چاہتی ہے, تو آپ کو لگتا ہے یہ معاملات عدالتوں میں جا سکتے ہیں, حکومت اس چیز کو سپریم کورٹ میں لے کر جا سکتی ہے کہ یہ جو قبل از وقت انتخابات ہیں اس کے لیے جو اسمبلی ڈیزالو کا پروسیس پاکستان تحریک انصاف چوز کر رہی ہے, یہ ویلڈ نہیں ہے؟ دیکھیے, وہ عدالتوں میں کوئی بھی سیاسی پارٹی نہیں جائے گی, کیونکہ یہ تو آئینی حق ہے وزیر اعلیٰ کا, کے پی کے کا اور وزیر اعلیٰ پنجاب کا, کہ وہ اسمبلی ڈیزالو کر سکتے ہیں. ہاں, اس موو کو آئینی طریقے سے, قانونی طریقے سے روکا جا سکتا ہے, عدالتوں کے ذریعے نہیں روکا جا سکتا. جس طرح حکومت یہ کلیم کر رہی ہے کہ اگر انہوں نے اسمبلی توڑنے کی بات کی تو ہم یہاں پر تحریک عدم اعتماد بھی لا سکتے ہیں, ایک بات. اور دوسری بات, وہ جوڑ توڑ تو ضرور کریں گے اور کوشش بھی کر رہے ہوں گے کہ کسی نہ کسی طریقے سے اس کو تحلیل ہونے سے اسمبلی کو روکا جائے. اور دوسری بات, پرویز الہی صاحب اسمبلی کا سیشن جو ہے وہ آن گوئنگ ہے, جاری ہے, اس کو ختم نہیں کر رہے. جب تک آپ اسمبلی کا سیشن جاری ہے, نہ تو آپ اسمبلی تحلیل کر سکتے ہیں اور نہ ہی آپ کوئی تحریک عدم اعتماد لا سکتے ہیں. وہ صرف ٹیبل نہیں ہو سکتی, اس کے لیے بھی ایک پروسیس موجود ہے. اور دوسری بات, اس حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کے جو سینئر لیڈرشپ ہے, انہوں نے عمران خان صاحب کو اپنے خدشات سے ان کا اظہار بھی کیا, انہیں آگاہ کیا ہے. اور پرویز الہی صاحب نے بھی جو سرکمسٹانسز ہے ان سے عمران خان صاحب کو آگاہ کیا. لیکن وہ ساتھ ساتھ یہ ضرور کہتے ہیں کہ ہم عمران خان صاحب, یہ اسمبلی ان کی امانت ہے, اگر وہ کہیں گے تو وہ کوئی وقت نہیں لگائیں گے, کیونکہ ان کو سوٹ یہ کرتا ہے کہ یہ اسمبلی زیادہ وقت چلے, کیونکہ وہ چاہتے ہیں. طور پر حکومت نے تو فیصلہ کر لیا نا کہ وہ تحریک عدم اعتماد نہیں لے کر آئیں گے. دیکھیے, یہ صرف سیاسی جو داؤ پیچ ہیں وہ دونوں طرف سے کھیلے جا رہے ہیں. نہ تو پاکستان تحریک انصاف چاہتی ہے کہ کسی نہ کسی کے اسمبلیوں کو تحلیل کیا جائے, اور نہ ہی پاکستان مسلم لیگ نون چاہتی ہے کہ اسمبلیاں تحلیل ہوں, کیونکہ اس وقت پاکستان مسلم لیگ نون کو یہ سوٹ نہیں کرتا کہ اسمبلیاں تحلیل ہوتی ہیں. وہاں پر اگر انتخابات ہوتے ہیں, فری اینڈ فیئر انتخابات ہوتے ہیں, تو پھر ان کو یہ خدشہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف زیادہ وہاں پر سیٹیں لے کے جا سکتی ہے, کیونکہ ضمنی انتخابات میں جس طرح آپ نے دیکھا کہ پاکستان تحریک انصاف نے زیادہ نشستیں حاصل کیا, ان کا ووٹ بینک بڑا بھی ہے. یہ ایک جو ڈر ہے یہ حکومت کو ہے, اسی وجہ سے وہ چاہتے ہیں کہ انتخابات قبل از وقت نہ ہوں. ہاں, 2 سے 3 ماہ پہلے وہ انتخابات کرنے پر راضی ہیں. اب تو عمران خان صاحب نے بھی یہ کہا کہ وہ 9 ماہ بعد بھی اگر انتخابات ہوتے ہیں تو ان کی جو جماعت ہے وہ زیادہ نشستیں حاصل کرے گی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ کاف لیگ کو کیا سوٹ کرتا ہے, وہ یہ کہ وہ اس اسمبلی کو زیادہ لمبے عرصے تک کے چلائیں, کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ اس کے بعد جب عام انتخابات ہوں گے تو کاف لیگ اپنی شناخت کے ساتھ, اپنے انتخابی نشان کے ساتھ جائے گی انتخابات میں, اور وہاں سے نشستیں حاصل کرے گی وقت پورا ہو. وہ چاہتے یہ ہے کہ وہ انڈیپینڈنٹلی اپنی جماعت ان کے انتخابات میں جائے, اور اگر ان کے پاس اب 4 نشستیں ہیں تو وہ 10 تک جائیں, تاکہ وہ کسی نہ کسی کے ساتھ جوڑ توڑ کرنے میں کامیاب ہوں اور پنجاب میں کوئی نہ کوئی اچھی وزارتیں بھی حاصل کر لیں. اور اگر یہ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ اسمبلی ڈیزالو کر دی جائے اور قبل از وقت انتخابات ہو جاتے ہیں, تو پھر اس وقت کاف لیگ کو کیا سوٹ کرتا ہے, اپنے ٹکٹ پر لڑنا یا پاکستان تحریک انصاف کے؟ دیکھیے, پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ پر الیکشن لڑنے سے وہ اپنی جو ساکھ ہے پوری وہ کھو دیں گے. وہ کبھی یہ کوشش نہیں کریں گے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ پر الیکشن لڑیں یا ان کے ساتھ مرج کریں. ہاں, سیٹ ٹو سیٹ ایڈجسٹمنٹ تو ہو سکتی ہے جو انتخابات میں ہوتی ہے, وہ تو یہ کر سکتے ہیں کہ یہاں پر میرے یہ لوگ ہیں, وہاں پر پاکستان تحریک انصاف کو نہیں آنا چاہیے, لیکن وہ انڈیپینڈنٹلی الیکشن لڑنے کا ارادہ رکھتے ہیں. ٹھیک ہے, ارادہ تو رکھتے ہیں, لیکن اس وقت لیگ کو کیا سوٹ کرے گا, کاف لیگ بھی اس پر تھوڑا بہت کنفیوژن کا شکار نظر آ رہی ہے. وقت ختم ہو چکا ہے ناظرین, انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.